अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप सो जी आप सब अच्छे से होंगे, ठीक ठाक होंगे। और मैंने व्लॉग आज शुरू किया है जी पिछले व्लॉग से। जो मैं पिछले व्लॉग के लास्ट में जो आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर करने वाली थी ना, तो बस मैं वही करने लगी हूँ। पहले सुबह काम करके थकी हूँ तो हुन मैं बनाने लगी हूँ नवी जी रेसिपी क्योंकि मेरे हस्बैंड को छुट्टी थी और वो फिर तवक्को करते हैं कि बेगम कुछ अच्छा सा बना के खिलाएँ भी, क्योंकि मैं आज छुट्टी पर हूँ। तो जी जनाब, सबसे पहले व्लॉग शुरू करने से पहले ना मैं अपनी प्यारी सी सब्सक्राइबर्स का नाम ले लूँ, क्योंकि मैं लास्ट व्लॉग में भी भूल गई थी, तो फिर उन्होंने मुझसे गिला किया। उनका नाम है जी नोशी। तो हेलो नोशी अस्सलाम वालेकुम नोशी, मैंने आपका नाम ले लिया है। और दूसरी जो मेरी सब्सक्राइबर्स ने बोला था ना, उनका नाम था ज़ैनब। तो ज़ैनब, मैंने आपका भी नाम ले लिया है। तो चलिए जी, अभी व्लॉग में जो रूटीन है ना उसको शुरू करते हैं। सो जी जनाब, अभी मैंने जो है एक मुर्गी ली है जो कि पिछले व्लॉग में ही ले ली थी। और एक मुर्गी ली, उसके 4 पीसेस बनवाए थे, 2 लेग पीसेस थे और 2 चेस्ट के पीसेस थे। तो उनको मैंने कट लगा लिए थे हल्के हल्के से ना। तो उनको जो है वो मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट लगा के ना 2 से ढाई चम्मच वो रख दिया है 10 मिनट के लिए। सिर्फ लहसुन अदरक का पेस्ट लगाया है। तो 10 मिनट के अंदर अंदर मैंने अपने बाकी सारे मसाले तैयार कर लिए थे। तो बस अब 10 मिनट गुजर गए हैं। इस पर मैंने तकरीबन 1 से 1.5 कप जो है वो दही का डाल लिया है, अंदाजे से चम्मच के साथ ही ना मैंने। और ये मैंने साबुत गोल मिर्च पीस के रखी हुई है, लाल मिर्च है, काली मिर्च है, नमक है। और ये जो ज़्यादा सारा मसाला आप देख रहे हैं ना, ये वही सूखा धनिया और ज़ीरा है जो मैं तवे के ऊपर हल्का सा रोस्ट कर रही थी, मतलब भून रही थी। उससे ना बड़ी अच्छी खुशबू आ जाती है और जायका भी बहुत अच्छा हो जाता है। तो इसलिए वो मैंने दोनों जो है ना तवे के ऊपर हल्के से जो है वो भून के और फिर पीस के इसमें शामिल किए हैं। तो यहाँ पे मैंने ग्लव चढ़ा लिया था एक हाथ में, और ये मेरे पास पड़ा हुआ था। मैं क्योंकि ये वाले जो मसाले हैं ना, इनकी स्मेल जाती ही नहीं है हाथ से। शाम तक आपके हाथ से क्या ही वो अजीब सी मसाले वाली स्मेल आती रहती है ना। साबुन से 1-2 दफ़ा धो लो तो फिर भी नहीं जाती ना जल्दी से। तो इसलिए मैंने इस हाथ पे ग्लव चढ़ा के अच्छे से मिक्सिंग की है। और लास्ट में मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ ज़र्दा रंग, और ज़र्दा रंग लगा के इसके ऊपर और अच्छे से कोटिंग कर लेनी है। और हमारी आज की जो डिश है ना उसका नाम है तवा चिकन। और ये इतनी मज़ेदार बनती है, अगर आप कढ़ाइयाँ खा के थक गए हैं, बिरयानी बनाने का दिल नहीं चाह रहा। पता है क्या, छुट्टी वाले दिन ना रोज़ रोज़ एक तरह की चीज़ होती है। कढ़ाई खा लो, कढ़ाई बना लो, सालन बना लो, और या फिर ये जो है ना बिरयानी बना लो। तो आज हम तवा चिकन बना रहे हैं जो बहुत मज़ेदार बनता है, ज़रूर ट्राई करना। तो मैंने 2-2.5 घंटे जो है उसको छोड़ दिया था। तो मीनवाइल मैंने कुरान पाक पढ़ा और शाम का टाइम भी हो गया था। और शाम को चूँकि हम डिनर में ही खाना था, तो इसलिए उसको 2-2.5 घंटे ना छोड़ दिया था मसाला लगा के। तो 2-2.5 घंटे लगा के ये होगा कि मसाला अच्छी तरह कट्स के अंदर चला जाएगा, गोश्त भी काफ़ी जायकेदार बनेगा जो चिकन होगा। तो खैर मेरे पास टाइम था तो मैंने उसको छोड़ दिया। अगर टाइम नहीं है तो आप जल्दी भी पका सकते हैं, लेकिन रेसिपी को अगर असल तरीके से बनाए ना तो वो फिर ज़्यादा अच्छी बनती है। तो यहाँ मैंने बेड वेड वगैरह ठीक किया, और हुरिया जो है ना वो नहाई हुई थी तो बाल इसके ड्राई हो गए थे। तो बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट करके पूछा था कि अपने बच्चों की जो है ना वो बालों का बताएं किस तरह इतने अच्छे हेल्दी हैं। तो यार इसमें कुछ भी नहीं है मेरा कमाल, ये अल्लाह का कमाल है कि जो जीन्स होते हैं ना पेरेंट्स की तरफ से। मेरे भी बाल बचपन में इतने हेल्दी और मोटे थे, तो अब इनके भी बाल उसी तरह मुझ पे गए हैं, हेल्दी हैं और मोटे हैं। तो मैं कुछ ऐसा कोई ख़ास जादू वाली चीज़ नहीं लगाती हूँ। ऑयलिंग भी मैं महीने में 2 दफ़ा मुश्किल से कर पाती हूँ इनके बालों में ना। और अब मास्क वगैरह में भी मैं कोई इतना ख़ास नहीं लगाती हूँ। कभी अंडा दही का मिक्स करके लगा दिया, अंडा दही तेल बहुत एक आम सा वो मास्क है, या कभी एलोवेरा या फिर वाइट विनीगर और उसमें अंडे की सफ़ेदी मिक्स करके लगा दिया, और वो भी मुझे बहुत अरसा हो जाता है लगाए हुए ना। तो बस ये कि बच्चों की डाइट अच्छी रखें और ख़ुद ब खुद बच्चों के बाल अच्छे हो जाते हैं। तो यहाँ मैं किचन में आ गई हूँ, और ये जो मैंने 2-2.5 घंटे से उसको मैरिनेट करके रखा हुआ था ना, तो मैंने हल्का सा पतीली के अंदर ऑयल ले लिया है। 2 से 3 चम्मच मैंने ऑयल डाल लिया था। या इतना डालने के जो है ना चिकन जल ना जाए। इसके अंदर हमने चिकन को ना हाफ़ डन करना है, मतलब हाफ़ हमारा चिकन कुक हो जाए, क्योंकि हाफ़ उसने बाद में अलग से प्रोसीजर में पकना है। तो मैंने इसके अंदर मतलब थोड़ा सा ऑयल डाल के बस अब ये पकेगा। एक साइड पे मैं दे लूँगी कोई 7-8 मिनट, और फिर दूसरी साइड इसकी पलट दूँगी तो उसमें भी 7-8 मिनट लग जाएंगे। तो मीनवाइल जी मैंने बर्तन धो के रखे हुए थे, खुश्क हो गए हुए थे, पानी इनका निकल गया था, तो मैंने सारे जोड़ लिए। शोकेस में लगाने वाले बर्तन भी मैंने जल्दी से लगा लिए। तो साथ देखे ये भी पक रहा है। तो ये जो डिश है ना, ये इतनी ज़्यादा मतलब मेहनत वाली डिश नहीं है। आप मैंने मसाले लगाए और आप मैरिनेट करके भूल गए फिर, और अब तो ये मैं साथ साथ काम करती इसको बना रही थी। 7-8 मिनट एक साइड से पक गया। आप इसका कलर चेक करें, आपको पता ही चल रहा होगा ना। तो बस इसको मैंने उल्टा देना और फिर इसको मैं ढाँप दूँगी। तो अब ये मज़ीद 7-8 मिनट पकेगा, और उतनी देर जो है ना मैं जो इसका मसाला बनाना है, जिसमें मैंने 3-4 जो है वो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं, वो मैं कटिंग कर लूँगी। और साथ में ना मैंने 4 टमाटर ले लिए थे, अच्छे खासे मोटे ताज़े टमाटर ना। तो बस वो मैं कटिंग कर लूँगी, और कुछ ज़्यादा इसमें जाना नहीं है। तो ये देखिए जनाब, ये देखिए चिकन जो है ना दोनों साइड से हो गया, हाफ़ टन हमने चिकन को कर लिया है।
تو ابھی میں نا یہ اتار رہی تھی کیونکہ میں پتیلی چینج کرنے لگی تھی. مجھے فیل ہو رہا تھا نا کہ اس کے اندر نا صحیح سے میرے چاروں یہ جو پیسز ہے چکن کے نا یہ آئیں گے نہیں. تو لیکن اگر آپ چاہیں نا تو آپ اسی پتیلی کے اندر پکا سکتے ہیں. جیسے دیکھیں میں نے اسی پتیلی کے اندر جو ہے نا وہ پیاز بھی ڈال دیا ہے اور ٹماٹر بھی ڈال دیا ہے, کیونکہ اس میں تھوڑا مسالہ لگا ہوا تھا چکن کا, تو ٹماٹر کے ساتھ جو ہے نا وہ ذرا مکس ہو جائے گا اچھی طرح پیاز اور ٹماٹر کے اندر نا. تو یہ پھر میں نے لے لیا تھا, میں نے کہا اس برتن کے اندر نا اچھے سے آرام سے چکن کے چاروں پیسز آ جائیں گے. اور جناب کچن مہکتا ہو, خوشبوئیں اچھی آتی ہیں نا تو پھر ہسبینڈ بھی بار بار چکر لگاتے ہیں. میرے ہسبینڈ پیچھے بار بار چکر لگانے آ رہے تھے اور خوش ہو رہے تھے دیکھ کے کہ بیگم کیا مزیدار سا کھانا بنا رہی ہے. تو یہ بات بھی بالکل صحیح ہے بھائی, میرے کیس میں, باقیوں کے کیس میں مجھے نہیں پتہ ہے کہ یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہسبینڈ کا جو دل کا راستہ ہے وہ معدے سے ہو کے گزرتا ہے, تو میرے ہسبینڈ کا تو واقعی معدے سے ہی ہو کے گزرتا ہے, کیونکہ ان کو مزے مزے کے کھانے بہت پسند ہے. اور میں جب بھی ان کے لیے ایسے بنا رہی ہوں نا تو پھر ان کے کچن کے چکر نہیں مکتے ہیں. وہ آتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں کہ بڑا اچھا کھانا بنا رہی ہے. تو یہاں میں نے کچھ بھی نہیں کیا, ہلکا سا نمک ڈال دیا, ایک لیمن میں نے اس کے اندر نچوڑ لیا اس مسالے کے اندر نا, اور بس اس کے علاوہ آپ نے کچھ بھی اس کے اندر شامل نہیں کرنا ہے. اسی مسالے کا جو ہم نے چکن پہ لگایا نا اسی کا بڑا زبردست ٹیسٹ آ جاتا ہے اس پیاز میں بھی اور یہ ساری چیزوں میں نا. تو ساتھ ہی میں نے یہ ادرک باریک باریک کاٹ لیا تھا, جولین کاٹ, اور ساتھ میں دھنیا اور ہری مرچیں میں نے گول گول کاٹ لی تھی. تو ساتھ میں ہے جی یہ کسوری میتھی کا ڈبہ. یہ کسوری میتھی اس کا کی انگریڈینٹ ہے, بہت ہی مزیدار خوشبو آتی ہے, اور میں تو پکوڑوں میں اور بینگن کے پکوڑوں میں ہر چیز میں میرا دل کرتا ہے کسوری میتھی ڈال دوں. تو یہاں پہ جو ہے اب میں نے اس کی ایک سائڈ الٹا دی تھی, پلٹ دیا تھا اس کو, اور میں یہ تھوڑا سا نا گرم مسالہ ڈال رہی ہوں, بالکل 1 ٹی اسپون نا میں نے اچھے سے چھڑک دیا ہے. اور ساتھ میں اس کے اوپر جولین کٹ جو میں نے ادرک کاٹی ہوئی ہے, ہری مرچیں ہیں, اور بس یہ دھنیا ہے. یہ دھنیا ڈال کے بس یہ تقریباً یہاں پہ کوک ہو چکا ہوا ہے. لاسٹ میں بالکل یہ میں نے اس کے اوپر ڈال دی ہے کسوری میتھی, جو کہ ڈرائی میتھی ہوتی ہے. اس کی خوشبو بہت اچھی آتی ہے اور یہ اس کو بہت اچھا بنا دیتی ہے چکن کو. یہ مسالے دار چکن سا بنتا ہے لیکن اتنا یمی اور ٹیسٹی بنتا ہے نا, اس کا مسالہ دل کرتا ہے کہ سارا کھا لو. تو یہاں پہ نا میں اس کی صرف سائڈ پلٹی ہے تھوڑی دیر کے لیے, پھر دوبارہ اس کو رکھ دوں گی. اتنی دیر میں نے زیرے والا رائتا شائتا بنا لوں گی. اور میں نے نا رائتے کے اندر کچھ بھی نہیں, میں نے مرچیں وغیرہ شامل کی, کیونکہ یہ ہمارا جو توا چکن ہے نا یہ کافی تھوڑا سا اسپائسی, بہت زیادہ اسپائسی نہیں لیکن جسے کہتے ہیں نا وہ چسکے والا اور مزیدار سا اسپائسی ہوتا ہے اس ٹائپ کا تھا. تو یہاں ہمارا ڈن ہو گیا اور توا چکن, اور دیکھیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. تو باقی میں نے دھنیا اور ادرک اور تھوڑا سا پیاز اس کے اوپر گارنش کر دیا تاکہ بہت اچھی سی لک آئے. اور ہمارا زیرے والا رائتا ہے جو وہ بھی ریڈی ہو گیا ہے. اور جو ہے پریزنٹیشن وہ تو بہت ضروری ہوتی ہے نا, تاکہ کھانے والا جو ہے وہ بھی کھائے بھی نہ اور اس کو مطلب ڈش ہی اتنی خوبصورت لگتی ہو نا کہ اس کے منہ سے واہ واہ نکلنا شروع ہو جائے. تو یہاں پہ جو ہے نا ہم روم میں آ گئے تھے, روم میں ٹیبل لگایا. میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے کہ نا ہم بیڈ پہ ہی بیٹھ کے کھا لیتے ہیں کھانا, لیکن میں نے آج اسپیشلی ان سے کہا کہ نہیں بھی آپ ٹیبل لگائیں, بیڈ پہ جو ہے نا وہ اچھی بات نہیں ہوتی ہے کھانا. تو میں نے ان کو منایا اور پھر وہ مان گئے. تو پھر ہم نے اندر ٹیبل شیبل لگایا, اور یہاں نان بھی آ گئے تھے, اور خمیری روٹیاں لے کے آئے تھے ہم لوگ, نان نہیں لے کے آئے تھے. تو بس یہاں پہ جو ہے میں جلدی سے برتن نکالوں گی, روٹیاں آ جائیں نا تو پھر جلدی سے, میرے ہسبینڈ سے بہت ویٹ نہیں ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ بس جلدی سے برتن لگائیں اور بس کھانا شروع کریں. وہ مجھے کہتے ہیں کہ کھانے کو بالکل ویٹ نہیں کروانا چاہیے نا, فوراً جب پک جائے تو کھانا شروع کر دو. تو بس اندر ہم لوگوں نے کھانا لگا لیا ہے, اور ٹیبل پہ ہی آج ہم نے نا بیٹھ کے کھانا کھایا ہے. ہم ٹیبل ہی اندر لے آئے تھے کیونکہ میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے کہ ہم اندر بیٹھ کے کھاتے ہیں. اس ٹائم نا ہماری لائٹ بھی چلی جاتی ہے اکثر, تو پھر باہر بہت زیادہ گرمی ہو جاتی ہے حبس کے دن ہے, اور لائٹ تو آپ کو پتہ ہے کہ کسی ٹائم پہ بھی چلی جاتی ہے. اور کھانا کھاتے ایک دم سے لائٹ چلی جائے نا تو پھر انسان کیا کھانا کھائے اور کیا ہی اپنے جو ہے نا وہ پسینے صاف کرے. تو جی یہاں پہ ہم ڈنر کریں گے. آئی ہوپ آپ نے آج کا ولاگ انجوائے کیا ہوگا. تو آپ لوگ یہ ریسیپی ضرور ٹرائی کرنا اور مجھے بتانا کہ آپ کی یہ ریسیپی کیسے بنی ہے. آپ مہمانوں کے لیے بھی بنا سکتے ہیں, گھر میں خود بھی کھا کے انجوائے کر سکتے ہیں. سو جی یہیں پہ آج کے ولاگ کو اینڈ کرتی ہوں. آئی ہوپ آپ نے انجوائے کیا ہوگا, اور اگر نیو آئے تو سبسکرائب کرنا, اور اگر پرانے ہو تو لائک کر دینا, نئے آئے تو پھر بھی لائک کر دینا, اور اچھا سا کمنٹ تو آپ کرتے ہی ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.